बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आपको अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहते हैं। आज बात करते हैं उस इशू पे जिसने पिछले 2 महीने से हर पाकिस्तानी को अपनी लपेट में लिया हुआ है। जी हाँ, दुआ ज़हरा केस, इसके बारे में बात करते हैं, जिसके बारे में शुरू में ये अफवाहें चली थीं या खबरें चली थीं कि एक छोटी बच्ची 14 साल की बच्ची कराची से अगवा हो गई और तकरीबन 1 महीना किसी को भी पता नहीं लगा था। और आप कोई भी सोशल मीडिया का काबिल ज़िक्र प्लेटफार्म कोई भी है, उसको आप खोलें तो सामने ये ऐड ज़रूर आता था कि जस्टिस फॉर दुआ ज़ोहरा। लेकिन फिर 1 महीने के बाद ये खबरें आनी शुरू हो गई कि दुआ ज़ोहरा कराची से लाहौर आ गई और लाहौर में उसने ज़हीर नामी लड़के से शादी कर ली। ये सबको पता है। ये चीज़ें आप मुख्तलिफ यूट्यूब चैनल और मेन स्ट्रीम चैनल्स पे आप सुनते रहे हैं, देखते रहे हैं। मेरा मौजू इससे हट कर है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि इतने दिन ये खबरें गर्दिश में थीं, मैंने इस पे कोई वीडियो नहीं बनाई। मुझे अच्छा ही नहीं लगता था कि इस मौजू पे मैं कोई वीडियो बनाऊं, और जिस वजह से नहीं अच्छा लगता था, अगर मैं आपको पहले बताता तो शायद आप यकीन नहीं करते, लेकिन आज आप देख लें कि हर बंदा, छोटा बड़ा यूट्यूबर, मेन स्ट्रीम मीडिया का हर बंदा दुआ ज़ोहरा केस के पीछे पड़ा हुआ है। हर बंदे ने अपने फॉलोअर और व्यू बढ़ाने के लिए और मेन चैनल्स ने अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए मिर्ची मसाले लगा लगा कर ऐसी ऐसी हेडलाइंस और थंबनेल बनाए होते हैं कि बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है कि ये इस तरह का मौजू था नहीं कि जिसको आप अपनी पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए इस्तेमाल करते। ये पूरी कौम का एक इशू था, पूरी कौम इस पे गमज़दा थी, पूरी कौम को इस पे दुख था। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको इस चीज़ का ज़रा बराबर भी एहसास नहीं कि उस लड़की के माँ बाप पर क्या गुजर रही होगी, या जो इस मुल्क के साथ या उनके वालिदैन के साथ मुखलिस लोग हैं उनके दिल पर क्या गुजर रही हो। कोई मुखलिस इंसान होगा, वो चाहे आपके करीब हो दूर हो, वो कोई भी ऐसी खबर देखेगा सुनेगा, उसका दिल ऐसी उदास होगा जैसे उसके करीबी रिश्तेदार उदास होते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि मैं पिछले 2-3 दिन से यूट्यूब पे देख रहा हूँ कि जिस भी चैनल का थंबनेल देखें तो ऐसे लगता है कि जैसे पता नहीं बहुत बड़ा कोई पहाड़ टूट पड़ा है, और मतलब कि ऐसे ऐसे मिसालें लगा लगा कर थंबनेल बनाए हुए हैं कि मैं कुछ कह नहीं सकता। बाज़ हमारे यूट्यूब चैनल वालों ने तो हद ही ख़त्म कर दी कि उनको ना किसी रिश्ते का एहसास रहा, ना उन्हें किसी की तकलीफ और गम का एहसास रहा। उन्हें सिर्फ मतलब था तो अपने फॉलोअर्स बढ़ाने का और अपने व्यूज़ बढ़ाने का। ऐसे ही में जो उनका अदालत से केस जीतने के बाद सबसे पहला इंटरव्यू था, वो भी काफ़ी ज़्यादा मुतनाज़ा बन गया जब वो एक खातून थी जिन्होंने वो इंटरव्यू लिया, और उस इंटरव्यू में भी काफ़ी सारी उनकी मुतनाज़ा चीज़ें थी। फिर उस इंटरव्यू के बाद उन्होंने मुख्तलिफ चैनल्स पे या मुख्तलिफ यूट्यूबर्स को जो इंटरव्यू दिए उसमें वो और ज़्यादा मुतनाज़ा हो गए। मतलब कि काफ़ी लोग वो कह रहे हैं कि वो स्पॉन्सर्ड उनका इंटरव्यू था, या उसमें कमरे में 3-4 लोग थे जो उनको डायरेक्ट कर रहे थे। तो कहने का मकसद ये है कि जो भी था, ये एक ऐसा नाजुक इशू था जिस पे इस दर्जा लापरवाही के साथ रिपोर्टिंग नहीं करनी चाहिए। 4-5 दिन पहले दुआ ज़ोहरा की जो वालिदा हैं उनको मैंने कोर्ट में, अदालत में दाड़े मार कर रोते हुए देखा तो बहुत दिल उदास हुआ। फिर 2 दिन के बाद उनकी बेटी उस इंटरव्यू में विक्ट्री का निशान बनाए बैठी थी, तो और ज़्यादा तकलीफ हुई कि ये आजकल की हमारी औलादें किस तरफ जा रही हैं। ये भी मेरा मौजू नहीं है। मेरा मौजू आज सिर्फ और सिर्फ यही है कि ऐसे जो यूट्यूबर्स हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ अपने फॉलोअर्स और अपने व्यूज़ से मतलब होता है, उनको किसी के सेंटिमेंट्स के साथ कोई मतलब नहीं होता, ऐसे यूट्यूबर्स को कहना चाहूँगा कि खुदारा किसी की कम से कम इज्जत का ख्याल रख लिया करें कि इज्जत सब चीज़ों से ज़्यादा ऊंची होती है। ऐसे यूट्यूबर्स को मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि कम से कम आप लोगों की इज्जत का ख्याल रख लिया करें। व्यूज़ आपको किसी और भी तरीके से मिल जाएंगे, लेकिन किसी की उतारी हुई इज्जत दोबारा उसको नहीं मिलेगी। तो बराए मेहरबानी आप कम से कम किसी की इज्जत का ख्याल ज़रूर रख लिया करें। अब वो खातून यूट्यूबर जिन्होंने उनका केस ख़त्म होने के बाद सबसे पहला इंटरव्यू लिया, उनका दोबारा एक बाद में अपना व्लॉग मैंने देखा तो उसमें वो कह रही थी कि उसके माँ बाप झूठे हैं, वो शुरू से झूठ बोल रहे थे, उन्होंने सारा ड्रामा किया। अब वो कह रहे हैं कि जी हम हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे तो देख लेंगे जी, उनको वहाँ भी मुंह की खानी पड़ेगी। आप इस बात पे गौर कीजिएगा कि उनको मुंह की खानी पड़ेगी। भाई तुम होती कौन हो किसी के वालिदैन के बारे में ऐसी बात करने वाली? वो लड़की है, उसने जो भी किया अपने वालिदैन के साथ, जो भी उसने किया उसका अपना मामला है। आपको किसने ये इख्तियार दिया कि आप किसी के वालिदैन को और उन वालिदैन को जो पहले से ही गम से निराल हैं,
چاہے وہ جھوٹ بول رہے ہیں چاہے کچھ کر رہے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی دی ہوتی تو پھر آپ کو اندازہ ہوتا. اگر کوئی والدین اپنی بیٹی کو واپس لانے کے لیے جھوٹ بول رہا ہے تو میرے حساب سے یہ کوئی بری بات نہیں ہے، بلکہ کوئی بھی ہو والدین، وہ اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے چاہے اس کو جھوٹ بولنا پڑے، چاہے دنیا کا کوئی بھی مشکل سے مشکل کام کرنا پڑے یا کسی بھی آخری حد تک جانا پڑے، والدین اپنے بچوں کے لیے ہر حد تک جا سکتے. اسی موضوع پر ایک مووی ہے، وہ یہاں پہ میں آپ کو پوسٹر دکھا رہا ہوں، آپ یہ دیکھیے گا کہ کیسے ایک والد، ایک باپ اپنے بچوں کو پروٹیکٹ کرتا ہے، اپنی فیملی کو پروٹیکٹ کرتا ہے. یہ مووی دیکھیے گا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اب اس خاتون کا جو غیرت کا معیار ہے میں اس پہ بات نہیں کروں گا، لیکن آپ خود دیکھ لیجئے گا کہ وہ ہوتی کون ہے کسی کے ماں باپ کو اس طرح چیلنج کرنے والی. لیکن یہاں پہ میں بات اس کی بیٹی کے بارے میں کروں گا، دعا زارا. اس نے خود لوگوں کو یہ موقع دیا. والدین چاہے جیسے بھی ہیں، ان کو اس حد تک آپ کو ذلیل کرنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا. انہوں نے جو بھی کیا تھا، آپ کیس جیت چکی تھیں، آپ چپ کر آرام سے گھر میں بیٹھ جاتی. آپ کو یہ انٹرویو میں سرے عام یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی میرے والدین جھوٹ بول رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ خود اپنے والدین کو ذلیل کرنا چاہ رہی ہیں. مطلب ایک بات ختم ہو چکی. آپ کہہ دیتے جی کہ ہم کیس جیت گئے، چاہے کچھ بھی ہوا، کہ اب ہم الگ یہاں پہ رہیں گے، ہم کوشش کریں گے ہمارے امی ابو راضی ہو جائیں تو ہم ان کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ میرے والدین، میرے ابو، میری ماں باپ جو ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ تو یہ چیزیں، کچھ چیزیں ہیں بہت مشکوک کرتی ہیں اس کیس کو، لیکن اب اس پہ کچھ کہا نہیں جا سکتا. بہرحال ان یوٹیوبر سے میری یہ درخواست ہے کہ برائے مہربانی اس کیس کو آپ کلوز کریں. عدالت نے اس کیس کو کلوز کر دیا، آپ بھی اس کو کلوز کریں اور اس سے اچھالنا بند کریں. نہیں تو ایسے ایسے یوٹیوبرز ہیں صرف اور صرف پچھلے 1 مہینے سے اسی موضوع پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں، مسلسل بنا رہے ہیں. اور ایسے ایسے لوگ ہیں جن کا یہ موضوع بھی نہیں ہے، ایسے ایسے یوٹیوبرز ہیں جن کا یہ موضوع بھی نہیں ہے، وہ بھی اس پہ پچھلے 1 مہینے سے ویڈیوز بنا رہے ہیں. تو ایسے سب یوٹیوبر سے میری گزارش ہے کہ برائے مہربانی آپ کسی اور موضوع کو پکڑیں، اس موضوع کو آپ چھوڑ دیں. آپ ان کے والدین کی جگہ رکھ کر سوچیں. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں عزت کا معیار بالکل ختم ہو چکا ہے. پاکستان میں کسی کی عزت محفوظ نہیں. یہاں کوئی بھی آپ کے ساتھ حادثہ ہو، لوگ آپ کو ہاسپٹل پہنچانا یا آپ کے ساتھ کوئی ہمدردی کرنے سے پہلے آپ کی ویڈیو بنائیں گے اور ان کا ایک ہی مقصد ہوگا کہ یہ بندہ مرتا ہے تو مرنے دیں سے، لیکن کم از کم میرے ویوز آ جائیں. بلکہ کافی لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ یہ لائیو میرے سامنے مر جائے تو میں اس کی ویڈیو بنا کے یوٹیوب پہ اپلوڈ کروں گا تو میرے ویوز آ جائیں گے. اس حد تک ہم بحیثیت قوم گر چکے ہیں. ان چیزوں کو سوچنا ہوگا اور والدین کو بھی چاہیے کہ اپنی اولاد پہ نظر رکھیں اور یہ چھوڑ دیں کہ ہم ماریں گے نہیں، ہم پیار کریں گے. یہ کچھ اور قومیں اور جن قوموں نے یہ اصول بنایا تھا وہ بھی آپ پچھتا رہے ہیں کہ ہمارے ملکوں میں جو ہم نے بچوں کو لاڑ دیا، مار پہ پابندی لگائی، ان کی نسلیں اتنی برباد ہو چکی ہیں کہ وہ والدین کی عزت ہی نہیں کرتے. تو اب آپ لوگ کب تک گوروں کی چھوڑی ہوئی چیزیں، ان کی ریجیکٹ شدہ، ان کی مسترد شدہ چیزیں آپ اپناتے رہیں گے؟ اب چھوڑ دیں ان چیزوں کو، تو اپنے بچوں کی سختی کے ساتھ تربیت کریں اور ان پہ پوری نظر رکھیں. یہ آپ لوگوں کا فرض ہے. اور آپ جتنے اپنے بچے کے محافظ ہو سکتے ہیں، دنیا کا کوئی انسان اتنا محافظ نہیں ہو سکتا. تو آج سے ہر بندہ عہد کر لے کہ ہم نے اپنے بچوں کی اچھے سے تربیت کرنی ہے. اور میں پھر آخر میں ان یوٹیوبر سے گزارش کروں گا کہ کم از کم پاکستان کے ایسے مسائل کو چھوڑ دیں جس کے ساتھ پاکستان کی پوری قوم کے سینٹیمنٹس جڑے ہوتے ہیں. ایسی ایک غلطی اقرار الحسن اور یاسر شامی نے کی تھی. انہوں نے پاکستان کو اپنے چینل کی ریٹنگ اور ویوز کے لیے پورے پاکستان کو تگنی کا ناچ نچا دیا تھا اور بعد میں معافیاں مانگتے رہے. معافی بھی تو اقرار الحسن نے صرف مانگی تھی، یاسر شامی نے آج تک معافی نہیں مانگی. حالانکہ وہ سارے کا سارا واقعہ پلانٹڈ اور سکرپٹڈ ثابت ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک یاسر شامی نے معافی نہیں مانگی. تو ایسے ہوتا ہے کہ اس ملک میں آپ جو مرضی کر لیں تو آپ کو کوئی پکڑنے والا نہیں. اچھا بھلا عمران خان صاحب یہ قانون پاس کر رہے تھے کہ جھوٹی خبر دینے والے پہ کیس بنے گا، تو بھلا ہو نون لیگ والوں کا جنہوں نے یہ کیس ختم کروا دیا تھا. تو اب ہم خود ہی اگر اخلاقی طور پر ان چیزوں سے پیچھے ہٹ جائیں تو بہت اچھی بات ہے، نہیں تو اب روکنے ٹوکنے والا تو ہے کوئی نہیں. لیکن یہ یاد رکھیے گا، انسان کی اگلی سانس کی کوئی گارنٹی نہیں. تو اس بات کو اپنے پلے باندھ لیں. امید کرتا ہوں کہ آئندہ آپ لوگ اس ملک کی عزت کا خیال رکھیں گے. اللہ تعالی ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر